वेलकम बैक ग्राउंड कतन की वजलबियात उससे हर कई वाई उन्नन सबा के ग्राउंड कतन को मारिया रहीम खान वेरी टैलेंटेड आर्टिस्ट और डेर ख इंसान अगी माशाल्लाह डेर ख गपशप अगी सरो लगी दो उस जमगा चिकम बला गेस्ट अगी ग्राउंड कतन को दागी हवाले से जरता सो है अमा बिकॉज दा हम जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स दा लिटरली साइकोलॉजिस्ट entrepreneur, social activist, social worker मतलब د دې دومره اړخونه دي چې زه تاسو ته ویلی نشم په خپله به دې بیانوي ولې چې ما ته دې کله په خپله بایوډیټا راواستلو نه دومره اوږده ده که نه زه تاسو ته ویلی اټس ریلي لینتي رابعه حسین موږ سره ناسته ده very talented girl رابعه السلام علیکم السلام علیکم بخیر عالی ستړي مه شئ جی ویلکم ټو اور شو جی رابعه اول خو ګرانو کتونکو دي چې ماسټرز کړي دي څومره هغه به ماشاءالله دي نه تپوس وکړو رابعه څومره ماسټرز هم کړي او کم یو मैंने सबसे पहले स्टार्ट किया था सिंपल बीए से लेकिन मैंने इसको कन्वर्ट किया बीएस में उसके बाद फिर मैंने क्योंकि मैटरनिटी पीरियड था उसको मैंने कन्वर्ट किया उसमें मैंने आईआर किया मास्टर्स इन आईआर उसके बाद मैंने एमएस साइकोलॉजी स्टार्ट किया सो उसके बाद सर्टिफिकेशंस की डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस से नो दा څومره मास्टर्स शू टोटल 2 मास्टर्स हैं हाँ और इसके अलावा जो है बाकी सारे सर्टिफिकेशंस हैं अच्छा और एमफिल तरफ तम मूड शतद है इंशाल्लाह आगे इरादा है एमफिल पीएचडी वगैरह करने का खदार तो वो ये ची सोशल एक्टिविज्म तरफ तसिंगर आली अच्छा बेसिकली मैं स्कूल से जॉब से स्टार्ट किया था तो वहाँ पे मैं देखती थी कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते थे माएँ ऐसी आती थी कि मतलब वो अफोर्ड नहीं कर पाते थे तो मुझे होता था कि मैं किस तरीके से इनकी हेल्प करूं तो फिर हम बहुत सारी नेटवर्किंग होती है हमारे पास लोग होते हैं तो फिर मैं उनसे बात करती थी तो इस तरीके से हमने ना 4-5 लोगों का एक बनाया टीम बनाई और उनको हम लोगों ने कहा कि मतलब हम इस तरीके से स्टार्ट करेंगे तो फिर हम लोगों ने डिफरेंट स्कूल्स के साथ काम किया उन बच्चों को जो अफोर्ड नहीं कर सकते थे फीस वगैरह और उनके बैग्स और बुक्स वगैरह तो हम लोगों ने इस तरीके से स्टार्ट किया 3 साल तक मैं ये काम करती रही और फिर क्योंकि अपनी पर्सनल लाइफ थी तो इस वजह से मैंने अभी क्विट किया लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने काफ़ी इसमें बच्चों की हेल्प की दैट्स वेरी नाइस जी बहुत और अभी रिसेंटली तब से यो अवार्ड मिलाव शवे दे ज पागिमा डेर खुशहाल मा दा چې کوم अवार्ड दे दा सो لکه د دې حواله سره دا راته چا دا هغه کړه آرګنایز کړه او دا کم یو अवार्ड अच्छा ये जो है हर स्टार्टअप एक ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे एक एहतशाम सर है वो लोग बेसिकली उन लोगों को प्रमोट कर रहे हैं जो फीमेल्स खुद से कुछ कर रही हैं एंटरप्रेन्योर हैं वो लोग जो है मजबूत बेटी बाबा की प्रोग्राम भी उन्होंने लॉन्च किया है उन बच्चियों के लिए उन लोगों के लिए जो घर पे बैठी हुई हैं अफोर्ड नहीं कर सकती हैं तो उन्होंने ये किया और दूसरी वो फीमेल्स जो अपनी अपनी फील्ड में आगे जा रही हैं कुछ कर रही हैं सीईओज बन गई हैं तो उनको उन्होंने अप्रिशिएट करने के लिए अवार्ड दिया तासुन सीईओ है जी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है साउल्स ओरा के नेम से तो ये क्या है बेसिकली मेरा जो काम है मैं पर्सनलाइज सेशंस भी देती हूँ सेल्फ ग्रूमिंग पर्सनालिटी डेवलपमेंट इसके अलावा बाकी जो मेंटल हेल्थ इश्यूज हैं आपके उसमें बाद में आएंगे लेकिन ये स्टार्टअप किस चीज में था इसी चीज का स्टार्टअप अच्छा ये इसी में स्टार्टअप था देखियो दा डेर खबर है तासु چې کوم دا मेंटल हेल्थ ده د کې تاسو डिप्रेशन एंजाइटी पैनिक अटैक्स नूर से सब बगे देखिए मेंटल हेल्थ तो बहुत वास्ट फील्ड है लेकिन जो मेन चीजें हैं आजकल जो लोग सफर कर रहे हैं ज्यादातर ढेर ज्यादा लोगों को पता ही नहीं है कि हमें डिप्रेशन है हमें पैनिक अटैक्स आम हो गए हैं बहुत सारे रिलेशनशिप इश्यूज हैं लाइक डाइवोर्सेस आम हो गए हैं और छोटे छोटे बच्चे हैं वो रिलेशनशिप इश्यूज में फंसे हुए हैं मूव ऑन नहीं कर पाते या फिर उनकी स्टडीज डिस्टर्ब हो जाती हैं तो मेरा जो काम होता है काउंसलिंग करना काउंसलिंग से ट्रीट करना इस चीज को कि मतलब उनको खराबी अलग कुलाव खबर बको सॉरी बिकॉज दे वक्त मदर्स स्पेशली दा प्रोग्राम गोरी लिगिया भी आगा पेरेंट्स न्यानी कम बल्कि दा प्रोग्राम डेर पर शौक बांधे वरे मॉर्निंग टाइम देगा ना बिल्कुल और बे लेट आवर के प्लार अमराशी नो रिपीट किए 11 बजे अगम शपे गोरी मा त दा वाई چې نن سبا چې دا کالج گوئنگ بوائز اینڈ گرلز دی کی ड्रग्स बेहद زیات شوی یونیورسيټي لیول باندې خو آیس داسې شوی دی چې ستاسو په مخ کې بناستي just like we are sitting in front of each other او غیبا پته به نه لګي خو
he or she, both of them, they'll be using ice. No, da la kam कहर रा प्रयोते पदीबा. देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूंगी कि आजकल हर एक चीज बहुत आम हो गई है ना, गलत को गलत नजर से देखा नहीं जाता। तो सबसे बड़ा अब सोशल मीडिया जो है उसका इन्फ्लुएंस है बच्चों पे। हर चीज पेरेंट्स ने आजादी कर दी है, मतलब कोई रोक टोक नहीं है। तो ये चीजें तो होनी है। दूसरा ये कि कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में भी ये चीजें आम है। लाइक मतलब पाबंदी नहीं लगाते। अब पता है हेड ऑफिस में ये चीजें जाती हैं, लेकिन वो बजाय उसको ऑफिशियल करने के, उनको चेंज करने के, वो इस चीज को छुपा देते हैं। तो जिसने ये किया हुआ है, जो लोग ये कर रहे हैं, वो लोग तो, उनको तो शय मिल जाती है। वो लोग तो फिर और सिवियरली ये चीजें करते हैं। तो बस इस वजह से जो है, क्योंकि रोक टोक नहीं है किसी चीज ना दल तजदी सर जके अगर को मैं जी ची रिसेंटली आई एम वेरी सॉरी टू से खो जबना मना लब ख्वागी तो पतो लगी डेफिनेटली रिसेंटली जमा या मरगरे दागी वाद न सबब वदुन सीजन जलाड़मा नो मुंग लांदे खपल गपशप लगोल लिगिया लांदे मुंग खपल खुराक मराक गपशप लगोलो पार्टी में कोला पार्टी वकर पार्टी टाइप हो इस्लामाबाद एंड अपस्टेयर्स न डेर तेज आवाज रात लो म्यूजिक का ना नु मा मरगरी ने तो उसको बरस दी नु माती च माशुमान खपल पार्टी के लिए आदी एंड आई वाज सो मच कंसर्न्ड बिकॉज अलतना बच्चे कम माशूम राकू शु का ना नु पता लगे दा वरे चलता ना लुगिम रा रवानो और आई एम वेरी सॉरी टू से खपनशी खुदा दैट वाज सफा पता लगे दा च बड़ा आई सम्स कले की स्मोकिंग हम की हैश हम कले की इवन ड्रिंक्स हम की लिख याद है नो आई वाज रियली कंसर्न च टोल माशुमान बरदी वगी विल दे आर हैविंग देयर पार्टी यार खबिया च सिंगा जंज रवान शो all the girls not boys girls were standing on the sides with their guns or they started firing Hawaii firing girls zuhu yare dam मैं चता मुंगा कम औ दुमरे लाइक कोल वाले चा टिकटॉक वीडियोस जोड़े थे मेनली खबर दल तरह आला ना चे अगा वायरल कोल यो तरीके सर देश पे टाइम की बॉयज एंड गर्ल्स चे खुयोबल सर पर सेल फोन माने गपशप लगई टोल शपते रखी दा कम गपी जखो पदे न पोएगा मा एंड हाउ टू स्टॉप देम व्हाट शुड वी से टू देम मुंग वर्ता सो आयु देखिए सोशल इन्फ्लुएंसेस हैं। अब देखिए मैं आपको एक मिसाल के जरिए बताती हूँ ये चीज़। हमें जब हम बड़े हो रहे होते हैं, हमें खाना खाना सिखाया जाता है, चलना सिखाया जाता है, स्कूल गोइंग होते हैं, ट्यूशंस, ये सब कुछ, लेकिन हमें रिलेशनशिप्स को डील करना नहीं सिखाया जाता। ठीक है, yes. हमें ये चीज़ सिखाई नहीं जाती। हम लोग सीखते हैं, किससे सीखते हैं? बॉलीवुड की मूवीज से, ठीक है, या फिर टीवी ड्रामा से जो चल रहे होते हैं। तो वो इन्फ्लुएंस तो हमारे माइंड में है ना। ये किसने बताया हुआ है कि रात को चैट करना है? ये किसने ये बनाया हुआ है? किसी ने आके हमें सिखाया तो नहीं है ना। ये तो हमने इन्फ्लुएंस लिया हुआ है ना। तो ये जो है सोशल इन्फ्लुएंस की वजह से ये चीज़ है। और इसको स्टॉप करने का यही है कि मतलब इतना बिजी कर दें अपने स्केड्यूल को। जो लोग ये कर रहे होते हैं वो छोटे बच्चे तो नहीं होते, उनको पता होता है कि इसका हमारी लाइफ पर, फ्यूचर लाइफ पर क्या इफेक्ट होगा, जो हमारी पास्ट लाइफ है उस पर क्या इफेक्ट है। तो मतलब फिर इसी से लोग ट्रॉमा में चले जाते हैं, रिलेशनशिप डिस्टर्ब जब हो जाते हैं। बहुत सारे रिलेशनशिप इश्यूज की वजह से लोग ट्रॉमा में जाते हैं, उनको डिप्रेशन होता है, उनको पैनिक अटैक्स होते हैं। मतलब ये कहते हैं कि जब रिलेशनशिप डिस्टर्ब होता है तो ये ऐसा है जैसे कि मतलब फिजिकल पेन जब किसी को होता है, ये पैनिक अटैक्स इसी तरीके से आपको नहीं तो तासु को उधरोले में नशी करना तासु की वर्ता ही बेटा गिव मी योर फोन ना गवी सॉरी। हाँ, तो क्योंकि आपने ही उसको इतनी इजाजत दे दी है ना नो लकोस यो माशूम दे दा प्राइवेसी खुम दा कना आ यूनिवर्सिटी लाइफ त चोर से दो he or she has got their privacy as well। बिल्कुल, तो इसी केस के लिए, इसी चीज के लिए तो हम लोग काउंसलिंग प्रोवाइड कर रहे हैं ना। ओके, we'll come on this counseling और दे दौरान मुंगा जू यो केपी गेम्स चिकम शेविदी आगे सिराज आरिफ यो रिपोर्ट दे आगे गुरु बियारा उस्ताद से पढ़ा दी।
پیښور کې د خیبر پښتونخوا په کچ د لوبو یو خوندوره میله شروع شوې ده. دې میله کې د خیبر پښتونخوا په کچ 2.5 نه سیوا لوبغاړي برخه اخلي. د کال 2015 مختلفو لوبو پرانستل خیبر پښتونخوا وزیر اعلی الیمین ګنډاپور کړی ده. په دې موقع د خیبر پښتونخوا د لوبو صوبایي وزیر سید خرجها او د سپورت ډایرکټر نور مشران هم موجود وو. دې خوندور مقابلو کې د هزاره ډیویژن، کوهاټ، بنو، ډی خان، پیښور، ملکند او نور مختلفو سیمو د تعلیمي ادارو لوبغاړي برخه اخلي. دې مقابلو کې د نارینه او 14 او زنانو 12 مختلف قسمه لوبې شاملې دي. د کال 2015 مختلف لوبو کې اتلیټکس، فوټبال، هاکی، والیبال، باسکټبال، کراټي، تایکواندو، باکسینګ، سکواش، ټیبل ټینس، بیډمنټن او نور مختلف قسمه لوبې شاملې دي. ماشاءالله ډېر زبردست تقریر وشو او ډېره ښایسته افتتاح وشوله. نو په دې کې ټول ټیمان راغلي وو، هغه چې کوم کې پی کې کوم ډیویژن هغه ټول راغلي وو، هغوی ټول حصه واخیسته او هر گیم حصه واخیسته. 2025 کې چې کم دی اوس خو د انډر 22 گیمز موږ ریپرزینټ کو اور ورسره چې کم دی نه بعد نېشنل روان دی کراچي کې. نو ان شاء الله د دې لپاره تیاری دا چونکه کې پی انډر 22 گیمز دی دا ډېره های انیشیټیو ده. د گیم سره زیات نه زیات موږ ته ټیلنټ راځي، د ګراس روټ لیول نه ټیلنټ راځي. چې څومره د ګراس روټ مضبوط وي دومره به تا نیشنل مضبوط وي، چې نیشنل مضبوط شي دا انٹرنیشنل مضبوط شي. ये जो 2025 का अंडर 22 है इसका बहुत अच्छा मैनेजमेंट था और इसमें इंशाल्लाह हजारा मेडल लेके जाएगा इंशाल्लाह. د خیبر پښتونخوا مختلفو سیمو سره تعلق لرونکو لوبغاړو ویلي دي چې د تعلیمي ادارو په کچ د دا قسمه لوبو آغاز کول یو ښه ګام دی، ځکه چې د کال 2015 لوبو د لارې به د مختلفو لوبغاړو ته د تعلیم سره سره د لوبو په میدان کې هم وړاندې تلو لپاره ګټورې موقعې په لاس ورشي. پیښور کې د کال 2015 لوبې شروع شوې دي. په دې لوبو کې به د خیبر پښتونخوا په کچ 2.5 نه سیوا لوبغاړي برخه اخلي. دا لوبې به تر 4 ورځو پورې د پیښور مختلفو ګراوندونو کې جاري وي. کیمرامین محمد آصف قادری سره سراج عارف، خیبر نیوز، پیښور. جګړارو کتونکو تاسو وکړه ډېر زبردست گیمز حواله سره او دینه پس په بیا راځو ان شاء الله د مدر لینګویجز حواله سره چې کوم یو ایونت شوی دی. انټرېسټینګ ایونټس کیږي چې کوم ډېر زیات زموږ په خپل خوښیږي. مونږه کاونسلینګ حواله سره اوس خبره کوله. کاونسلینګ به څنګه کوو؟ لکه اوس زه چې کله ینګ وم، ینګ خو زه یم اوس هم، زه چې کله هلک وم هلک هم یم اوس، زه چې کله ټین ایج کې وم سوري، نو ما به کله د پیرنټس خبره ټیک ده ما به نه منله، خو ما به غورځوله نه خبره. لکه ما به داسې نه ویل چې سوري نشم کولی، نه ما به ویل اوکې جي که بیا مې کوله او که نه کوله، خو هغه وخت مې خپل پیرنټس به هغه ریسپیکټ او هغه به ډېر زیات و که نه، او د حیا هغه هم به حیا او د هغوی په مخ کې کېناستل نه، بس ولاړ چې څو پورې راته الله دې وبخي مور پلار به نه ویل چې کېنه نو زه به نه کېناستم. دیٹ از سمثینګ ډفرنټ. اوس دا په خپله زموږ غلطي ده چې اوس دا شی ختم شو او که نه اٹس اوکے. وٹ ڈو یو تھنک؟ लाइक मतलब मैंने आपको पहले भी कहा, पहले इतना ये चीज़ें आम नहीं थी ना, सोशल मीडिया एवरीथिंग. अब हर चीज़ सबको पता है. अब छोटे बच्चे को आप जब अपनी एज के साथ अपने बच्चे को कंपेयर करते हैं ना, तो आप हैरान रह जाएंगे कि बच्चों को आपसे ज़्यादा पता है सारा कुछ. मतलब अभी मैं अपनी मामा को देखती हूँ, उनको मोबाइल के बारे में नॉलेज नहीं है ज़्यादा. ठीक है, हम लोग बहुत कम एज से मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, हमें पता है. ठीक है, बिल्कुल. तो ये चीजें हैं कि मतलब अब हर एक चीज आम है, तो इसीलिए आप रोक नहीं सकते. हाँ, ये एक बात है कि या आप पेरेंट्स को कुछ टिप्स दे दें कि आप बच्चे से ऐसे डील करें. देखिए, मैं एक माँ से ये डिस्कस कर रही थी, वो कह रही थी मेरे बच्चे को मोबाइल की एडिक्शन है, वो नहीं छोड़ता, वो खाना भी खाता है मोबाइल के साथ. तो मैंने कहा बच्चा तो उसको तो खुद नहीं पता चला ना, आपने इंट्रोड्यूस करवाया ना मोबाइल उसके साथ, उसको खुद तो पता नहीं चला. जब वो 3 साल का छोटा बच्चा है, उसको कैसे पता चला कि मोबाइल भी कोई चीज़ है? आपने इंट्रोड्यूस करवाया तो उसको पता चला. तो कुछ पेरेंटिंग टिप्स होती हैं जो पेरेंट्स को दी जाती हैं, और जो टीन एज वाले बच्चियाँ हैं उनको पता है कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्या गलत कर रहे हैं, लेकिन वो फिर भी कर रहे हैं, तो उनको तो प्रोफेशनल हेल्प कर सकते हैं. इसके अलावा जो है वो पेरेंट्स के एडवाइस को एडवाइस नहीं समझते आजकल के बच्चे. अच्छा देखिए, यो बला खबर ډیر زیات امپورټنٹ ده. که تاسو ماشوم یو شیز د پاره ضد کوي نو هغه دومره سیریس والی چې تاسو سره یې راشي چې خدای مکه خپل ژوند ته هغه نقصان ونه رسوي. دا څنګه نن سبا یو ټرند جوړ شوی دی چې ऑलरेडी تاسو ول سمارټ فون فور ایگزامپل اغشته دی، هغه یې مال آیفون والا غنه زه به داسې وکم. threats, what is this?
बच्चे जो हैं कंपैरिजन करते हैं दूसरे बच्चों के साथ अपना। आप कॉलेज गोइंग यूनिवर्सिटी गोइंग स्टूडेंट्स हैं, वो देखते हैं दूसरे बंदे के पास ये चीज़ है। राबिया जमून पर वक्त के खूब वो करना। हाँ, लेकिन मैंने कहा ना आज का दौर जो है वो बिल्कुल चेंज है, हमारे टाइम से आपके टाइम से बिल्कुल चेंज है। तो डेफिनेटली अच्छा एक और चीज़ है, बच्चों को पता है, मैं आपको जैसे बता रही थी, बच्चों को पता है कि हम ये गलत कर रहे हैं ना, लेकिन वो फिर भी इस चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं। बास टाइम ये होता है कि पेरेंट्स को चाहिए कि बच्चों को दोस्त बनाएं। हम लोग भी एज अ पेरेंट जिद कर रहे होते हैं ना बच्चों के साथ, हम अपनी बात मनवाना चाह रहे होते हैं, बच्चे अपनी बात मनवाना चाह रहे हैं। अब ये दो इंडिविजुअल्स हैं जिनकी अलग अलग पर्सनैलिटी है, आप अपना फैसला उनके ऊपर नहीं मुसल्लत कर सकते, आप उनको गाइड कर सकते हैं कि दिस इज राइट, दिस इज रॉन्ग। राबिया उमदल तौदरी फॉर एग्जांपल माशूम वही चिमाला गाड़े राका और जो वर्ते मैं चिन्ना गाड़े वना वो बोझे तो नो व्हाट डू यू थिंक व्हाट शुड आई डू और बे बदागी रिएक्शन सिंगवी। अगर तो बच्चा एग्रेसिव है और उसने हर हाल में लेके जाना है तो देखिए पहले तो आपने अपने घर के रूल्स बनाने होते हैं ना, कि मतलब इस एज पे आके आपको ये चीज मिलेगी, आपने ये कर लिया तो आपको ये मिलेगा। अगर तो वो रूल्स डिफाइन नहीं है तो फिर तो आप बच्चे को नहीं रोक सकते ना। ये तो पेरेंटिंग टिप्स में ही आता है अगेन, कि मतलब आपको पता हो कि इस एज पे बच्चे ने ये डिमांड्स करनी है ना, तो आप पहले से थोड़े से रूल्स, थोड़ी सी बाउंड्रीज रख दें। अगर आप बाउंड्रीज सेट नहीं करते हैं तो डेफिनेटली वो तो फिर एग्रेसिव होगा। और मैं आपको बता रही थी दो पर्सनैलिटीज अलग अलग हैं बच्चे की, और मिसाल के तौर पे आप हैं और आपका बेटा है, अगर वो आमने सामने आ गया तो ये बाप और बेटा आमने सामने, ये दो डिफरेंट इंसान हैं। उनकी भी जिद है, आपकी भी जिद है, उनका भी गुस्सा है, आपका भी गुस्सा अच्छा है। उस वक्त फिर ये बाप और बेटा बीच में से निकल जाता है। वो चीज वो तो रिलेशन वो है ना। दो इंसानान भी गिरानो को तुमको द्वाड़ अखपल जिद पूरा करी और जिद के हमेशा झगड़ा की बिल्कुल बिल्कुल और वगे की मुकाबला की। सो ददी ब्या सोल्यूशन से दे इसका सोल्यूशन ये है कि अब बेटा आपको पता है ऐसी एज में है जैसे आप उसके साथ, उसको अब सब कुछ पता है, आप उसको अपना फ्रेंड बना लें, दोस्त बना लें, ठीक है। जब आप उसको दोस्त बना लेंगे ना वो आपकी रिस्पेक्ट भी करेगा। वो कहते हैं डू रिस्पेक्ट गेट रिस्पेक्ट। अगर आप बच्चे को हर वक्त इंसल्ट करेंगे, इंसल्टिंग आपने ये नहीं किया, मतलब अगर आप बच्चों से दूसरे बच्चों का कंपैरिजन भी तो करते हैं ना पेरेंट्स, कि उसका बेटा देखो कहाँ पहुंच गया, तुमने ये किया, वो उसके दिल में वो रिग्रेट्स रह जाते हैं कि ये मुझे ट्रीट कैसे कर रहे हैं। ये बात याद रखनी चाहिए कि जैसा आप ट्रीट करते हैं ना, बेशक वो वर्ड्स लोगों से भूल जाएं लेकिन उनके दिमाग में वो एटीट्यूड, वो बिहेवियर आपका वो रह जाता है हमेशा के लिए। लगे जैसिंगा यो टीचर दे तासु बेइज्जती की तासु क्लास न उबासी कना तासु जवन के बटू नंबर का दिमाग के अगबी ते जमा इंसल्ट शो द खपल टोल क्लासमेट्स पर मख के और जे क्लास न विस्ते होमा। आफ्टर अ ब्रेक वील कम और इंशाल्लाह मुंबा कंसल्टेंट्स सॉरी द दी चिकम दी कैसा एंटरप्रेन्योर स्टार्टअप्स तपारा आगे बाने बलग राजू इंशाल्लाह आफ्टर अ ब्रेक। को वेलकम बैक टू सबा गरम गरम कॉफी और गरम गरम चाय और बारानुनो रजी दीता सुबह गोरी चनन द्वेमो रज दा बारान कदरेमो रज दा सेकंड और थर्ड डे, सेकंड डे रहेगा ना और दा बारान बजारी भी सबा बलोरस पूरे नो द हलवागानो द चेव मौसम दे जी एंजॉय कवई मुंग तास द मोर हवाले सर खबर हो शो मोर नन सबा ची माशूम कलारी का ना अगीला मोबाइल लास के वर्क और जमंग डॉक्टर्स चिकम दी साइकोलॉजिस्ट चिकम दी ला चिकम नॉर्मल आई स्पेशलिस्ट थी स्पेशली और दिस्तासु मज़गूच स्पेशलिस्ट कम दी अगी टोलम दगावी न्यूरोलॉजिस्ट चिकम दी अगी दावी जिस्तासु माशूमान स्तरगे पयोजे नहीं सारीगी स्तासु माशूमान स्तासु खबरी त तवज्जो न वर कई स्तासु माशूमान खुराक की खुदागी असर पे न कीगी वली चागवी च माल मोबाइल रगे जो गेम हम को खुराक बम तासु वला खुला की वर कई वाला बचीन वड़े खैर दे गेम को जबाल व्हाट इज दिस दा तो सकवई
چې تاسو کار کوئ او هغې طرف ته امتحان نه وي نو هغه کار به نه کیږي صحیح. اوس دې حوالې سره د مورنۍ ژبې حوالې سره یو پروګرام هم شوی دی، یو ایونټ و. رشید آفاق صاحب دا ګورو بیا راځو د دې کار باندې چې دې کار څه کوي. جی د ټولې نړۍ په شان پېښور کې هم د مورنیو ژبو نړیواله ورځ منځلې شوې. په دې هکله د قومي وطن پارټۍ له طرفه یوه لویه دستوره جوړه کړې شوې وه چې پکې افتاب شیرپا، افراسیاب خټک، افضل خاموش او نامي ګرامي شاعرانو، ادیبانو او صحافیانو په ګڼ شمېر ګډون کړی و. ژبو خبره چې راغله نو موږ 15 ژبو دپاره قانون جوړ کړو: پښتو، اندکو، سرایکي، کوهستاني، چترالي، کوار چې ورته وایي. 15 ژبې او کتابونه موږ چاپ کړل او موږ وی چې دا شروع کوو، خو تاسو ولیدو چې هغه بیا ایثار کړی شو. اوسه پورې هغې باندې عمل درآمد نشته. په یونیورسټو کې پښتو ډپارټمنټ کولاو شي، خو چې کله ایډمیشن دپاره اپلیکیشن نو بیا اپلیکیشنز نن موږ ډېر خاص عقیده نه لرو په دې باندې چې ګینې د پښتو ژبې سره زیاتې کېږي یا د پښتون قوم سره زیاتې کېږي. د پښتون قوم د مسایلو سره من څومره انصاف کوو. که چېرې موږ دې باندې سوچ وکړو او دې باندې سیمینارز مقرر کړو نو موږ په دې نتیجې ته ورسېږو چې دلته ناست خلک راځئ د پښتو ژبې سره څومره انصاف کوو. زمونږ کور ته سهار وختي کم اخبار راغورځېږي. د ستوري د وینا پر مهال مقررینو وویل چې تر څو چې مورنیو ژبو ته هغه احترام نه وي ورکړی شوی کوم چې د هرې ژبې قانوني، آئیني، ثقافتي او سیاسي حق دی، تر هغې به په وطن کې موجودې ستونزې هوارې نه شي. پکار ده چې ټولو مورنیو ژبو ته احترام ورکړی شي. د کیمرامین سردار علي یوسفزۍ سره رشید آفاق، خبر نیوز، پېښور. کتونکو ډېر انټرسټینګ یو ایونټ او موږ خبرې کولې په خاص توګه باندې. تاسو یو خبره وکړه د بالیوډ هغه اثر هغه زموږ په ډرامو باندې ښکاري، ولې چې زیات کور کې تاسو ګوري چې فیمیلز ډرامې ګوري نو هغه ډرامو کې ما ډېر شیزونه داسې نوټ کړي چې هغه زموږ نه کلچر دی او نه اردو ژبې کې دی. لکه خې ته به کھ وایي، میں خود آئی تھی، خود نشته دی اوس. تاسو به دا ډرامو کې کتلی دا یو ښه ایون ډرامو کې دام دی لکه انډینز چې ته یس وایه نو داسې کوي که نه. نو هغې پاکستان کې هم ډرامو کې دا شروع شو، نو ساین فور یس فور او ښه. پرون مې یو ډرامې کې یو خبره واورېده، میں ابھی کے ابھی آئی ہوں. وٹ ڈو یو مین بائی ابھی کے ابھی؟ ابھی ابھی آئی ہوں. نو داسې ډېر شیزونه داسې دي چې مونږ ډېر افسوس سره وایو. اوس راځو د تاسو کومه خبره اوس کوله د ماشومان فیمیلز چې کوم ماشومانو نه پس لکه ماشومان چې پیدا شي هغې نه پس خپل خیال نه ساتي. बिल्कुल. What would you say about this? अच्छा, हम लोग शादी को बच्चों को ऐसा समझते हैं कि बस स्टोरी कंप्लीट हो गई है, शादी हो गई है, चैप्टर खत्म, बुक खत्म. लेकिन वहाँ से ही तो आपकी जर्नी स्टार्ट होती है. ये एक पार्ट ऑफ लाइफ है, ये पूरी लाइफ नहीं है कि अगर आपकी शादी हो गई, आपके बच्चे हो गए तो करियर स्टॉप. ऐसा नहीं है. मैं खुद जब मेरी शादी हुई, मैं बीए कर रही थी उस वक्त. उसके साथ साथ मेरे बेबी हुए, बेटी हुई, फिर बेटा हुआ. उनको भी साथ साथ लेके चल रहे हैं. फैमिली भी सपोर्टिव है, लेकिन ये कि अपना ख्याल रखना भी जरूरी है. आपको अपने करियर को, अगर आपके पास कोई पैशन है, आपके पास कोई ड्रीम है, तो आप उसको फॉलो करें. शादी का मतलब ये नहीं होता कि सब कुछ खत्म. और अपनी फिटनेस, अपने आप ख्याल रखना, अपने आप से प्यार करना, ये तो हर इंसान की जिम्मेदारी है. बेशक. जो स्टार्टअप्स की हम बात कर रहे थे, लेकिन उससे पहले फीमेल क्रिकेट हवाले सर ये ओढ़ के हम पैकेज दियाली होती है गुरु वरी फीमेल क्रिकेट और पख्तूनख्वा के ॾेर ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे ना पकार हम दा वो ये ओढ़ की ब्रेक करूँ बियारा उस्ताद पौड़ा दे.
जी ګرانو کتونکو سو فیمیل کرکټر حواله سره موږ خبره کوله راځي لږ غونډه داغي جھلک وګورو ان شاء الله ریپیټ کوي به تاسو دا فلو خایو موږ راځي چې وګورو علي هوتی سوی سلما فیض په پیښور کې نه بلکې په پاکستان کې څوک هم کرکټ کوي نو سلما فیض په پیژنې سلما فیض کرکټ پلیئر ده او اوس هم خو مزیدار چې د ایکسترا کور کې شاټونه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خیر دی ټیک ټاک. یار چې کم ځای ګورو نو هلته کې په ګراوند کې نو څه گپ شپ ته جوړ کړي جنکې سره ډېر خوشاله دا څه راز دی یا چې چرته کرکټ یالته به زه خامخا راځم اور دا خوندي به تو جنکو خیال چې موږ نه ساتو څوک به ساتي بیا دا تو اس د فیمیل سپورت څومره ضروری دی او نن څونه د ایونت مغسته یار د کې پی چې موږ خبره کوو نو داسې ایونټس کې دل پکار دي ځکه چې دا ماشومان لیک دومره ایکسپوجر ورته نشته دی اور لیک کم چې موږ ریګولر پلیئرز دي کم چې ټیلنټ هانټ دی لکه داسې ایونټس کې دل ځکه پکار دي چې موږ ته لیک د بنو او د ډی آی خان او د کوهات د دې سیمې موږ ته پته نه لګي چې دا کلیوالي جنکۍ څومره لیک ټیلنټ لري شهر کې هم موږ ته پته ده چې الریډي لیک سیټل ایریا د سکولونو کالجونو کې ورته ایکسپوجر ملاویږي خو دې ټورنمنت کې هم شپږ اته داسې جنکۍ دي چې هغه باندې پراپر کار وکړي شي نو هغه پاکستان ټیم کې خپل ځای جوړول شي نو زما په خیال کې پی کې د کشانته ایونټس کې دل پکار دي. بالکل ګران کتونکو دا ورا سره سلما فیض چې د تکړه بهادره اور خپل کوشش کوي چې د سپورټ لپاره خپل هلې ځلې وکړي زمونږ کلی ګران کتونکو دا فل ان شاء الله موږ به تاسو دا فل پیکیج په ریپیټ کې خایو اوس ټایم ډیر کم دی زم چې رابعه طرف ته راځو رابعه دا راته وایي چې ستاسو سره روان ایونټ څه دی मतलब कम एंटरप्रेन्योर्स ला स्टार्टअप्स लपاره څه کوي اوس. अच्छा इस तरह है कि ये जो मैंने जिनका बताया हर स्टार्टअप और विजडम इंटरनेशनल ये लोग कर रहे हैं प्रोग्राम अगर कोई भी बच्चियां हैं जो इनरोल होना चाहती हैं तो वो कांटेक्ट कर सकती हैं इसके लिए. और दूसरा ये कि हम लोग जो है अपना रमज़ान में स्टार्ट करते हैं सेल्फ ग्रूमिंग सेशंस. वो बच्चे जो मतलब अपनी बॉडी लैंग्वेज पे अपनी इंटरपर्सनल स्किल्स पे काम करना चाहते हैं या अपने मेंटल वेलबींग को पर्सनालिटी इमेज को बेहतर बनाना चाहते हैं तो वो लोग ये सेशन ज़रूर ज्वाइन करें. 7 डेज का सेशन होता है. हम लोग ये क्लेम करते हैं कि आपकी पर्सनालिटी थोड़ी बहुत अगर ज़्यादा नहीं थोड़ी बहुत ट्रांसफॉर्म ज़रूर होगी. ګرانو کتونکو زموږ خود مختار صاحب حوالې سره رابعه ډېر زیات سنسټیو بیکاز سایکالوجسټ دي ته پته ہے چې دا ماشومان یتیمان یسیران چې کم دي د هغوی دپاره امداد ولې ضروري دی او د رمضان میاشت هم را روان ده نو موږ کوشش دا کوو چې غریبان فنکاران دې نه علاوه چې کم یتیمان یسیران دي چې کم اورفنیج یتیم خانو کې دي هغوی ټولو دپاره د رمضان پیکیج راځم رمضان راشن پیکیج او بیا عید پیکیج اخري 10 ورځو کې موږ ورځو ورسره عید پیکیج هم شیر کوو ورسره اختر هم مانځو. خود مختار صاحب حوالې سره به تاسو له رابعه هم پیغام درکوي چې دې سره ضرور ډونیشن وکړئ ډونیټ کوئ خپل چې څومره ستاسو هڅه کیږي. راځي چې وګورو ډېر ښایسته یو جلیل یو ښایسته ریپورټ جوړ کړی دی پیکیج راځي چې وګورو په دې باندې. د خیر ښېګړې اداره جی ګرانو کتونکو تاسو په سکرین باندې به لږ وګورئ د دې اکاونټ نمبر خود مختار صاحبي او په هغې اکاونټ نمبر باندې تاسو اوس په دې وخت زما پښتنو وروڼو خویندو غیرتمند پښتنو د خپل په دې اکاونټ باندې جیز کیش وي لا ایزی پیسې لا د هر یو بینک اکاونټ که تاسو سره ایپ په هغې باندې تاسو په دې نه تصویر والی او په دې اکاونټ نمبر باندې تاسو چې څومره ستاسو وس کیږي تاسو راواستوئ یو ځل بیا وښایي چې چا پکچر نه دی اخیستی موبایل نه زر دې نه پکچر والی جي او چې څومره هم ستاسو وس کیږي رابعه به هم تاسو له میسج درکوي د خود مختار صاحبي حوالې سره فرنٹ کیمرا جی ستاسو د بالکل څه میسج ورکول غواړي اینڈ کې. अस्सलाम वालेकुम टू ऑल. जो लोग ये काम कर रहे हैं और जो लोग ये खैर तकसीम कर रहे हैं आपको चाहिए कि आप उसमें सपोर्ट करें इनको और वो लोग जो इसके हकदार हैं उन तक ये मदद आपकी पहुंचे. खुद मुख्तार साहबी हवाले सरा बुंगा बल्कि राबिया सरा कोलैबोरेशन के बम इवेंट्स और द दी चिकम द रमज़ान के यो एक्टिविटी दा साउल्स ओरा हमारी ऑर्गेनाइजेशन है साउल्स ओरा उस पे हम लोग सेल्फ ग्रूमिंग सेशंस
ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। वो बच्चियां, वो बच्चे जो अपनी बॉडी लैंग्वेज, इंटरपर्सनल स्किल्स को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपने मेंटल वेलबींग को बेहतर बनाना चाहते हैं, वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और हम लोग उनको 7 डेज का चैलेंज देंगे और हम लोग 7 डेज सेशंस करेंगे। सिर्फ 30 मिनट्स का सेशन होगा, तो उसमें हम लोग उनको उनकी जो लाइफ स्किल्स है उनको चेंज करेंगे, ट्रांसफॉर्म मुख्तार करेंगे। सावी के थ्रू भी आ सकते हैं वो आपके जी पास? बिल्कुल, अगर आपके रेफरेंस से कोई आते हैं तो उनको स्पेशल हम او ګرانو کتونکو موږ زبردست دیټس ویری نایس موږ به هغه ماشومان ګرانو کتونکو دی له ورسو چې کم دغه منټل ایشوز هم دي او هغه برابر لاستو چې په خاص توګه باندې دغه گرومینګ وکي. थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग जी. इंशाल्लाह بیا به راځو تاسو په وړاندې आपका बहुत बहुत शुक्रिया आने का. بیا به راځو تاسو په وړاندې تر هغه پورې خپل ډیر خیال ساتئ. الله پامان.